होता है। तो किसी को सिर्फ एक नज़र देखने के लिए सड़कों की घंटों खाक छानना इरिटेट कर जाता है। ये डिफरेंसेस समझ नहीं आते मुझे। दिल का बुरा इंसान नहीं है। दिल का बुरा नहीं होगा, लेकिन मेरे दिल को बहुत बुरा कर दिया उसने। अगर आइंदा तुम मुझे कामयार के आसपास दिखी हो ना, तो I'll make sure पूरा खानदान जेल की चक्की पीसे। बहन, मुझे तुम्हारे कामयार में ना, तुम्हारे प्रिंस चार्मिंग में कोई इंटरेस्ट नहीं है। आई थिंक वो बहुत डिस्टर्ब्ड है। और अगर वो डिस्टर्ब है तो हम क्या करें? क्या कहती है उस लड़की ने कि खुद को दोबारा बनाने में जुट। इधर आयरा की माँ आयरा से कहती है कि बर्तन साफ करके रख लो, और आयरा को बार बार कामयार की कॉल आती है। आयरा एक बार इग्नोर करती है, फिर जब दोबारा कॉल आती है तो आयरा दोबारा उठा के मोबाइल किचन से बाहर आ जाती है, और उसकी माँ किचन में होती है। इस वजह से वो बाहर आकर कामयार की कॉल पिक करती है और कामयार से कहती है, तुम तो कह रहे थे कि मैं अब तुम्हें कॉल नहीं करूँगा, तो अब फिर तुमने क्यों कॉल की? तो कामयार कहता है, बस मैंने तुमसे एक बार सॉरी करनी थी, मुझे नहीं पता था कि मेरे पेरेंट्स हमारे घर आ जाएंगे, उन्होंने मुझे नहीं बताया था, वो खुद आए हैं और वो मेरी बहन की वजह से तुम्हारे घर आए हैं। तो इधर आयरा कहती है, तो अब मैं क्या करूं? जो भी हो गया बस इसको छोड़ो, और तुम मुझे आइंदा कॉल मत करना, मैं तुमसे बात नहीं करना चाहती। मैंने तुम्हें पहले भी कहा है कि मैं तुमसे बात नहीं कर सकती, ना मुझे शौक़ है तुमसे बात करने का। तुम मेरे बात क्यों नहीं समझते हो? तुम अपनी ही क्यों बात करते हो? इधर कामयार अपनी सफाइयों में परेशान रहता है और टेंशन लेता रहता है कि ये कैसी बात है कि कोई मेरी बात ही नहीं समझ रही वो, और मुझे ब्लॉक भी कर दिया है। ये कैसे कर सकती है मेरे साथ ऐसे? क्योंकि इसको आदत होती है कि ना मुझे कोई ना बोले, इसलिए वो परेशान रहता है। इधर फलक के पेरेंट्स के लिए इश्तियाक का रिश्ता दोबारा आता है, और वो अपने रिश्ते जो इन्होंने इनकार किया होता है उसकी वजह से माजरत करने आते हैं और दोबारा रिश्ता जोड़ने की और शादी करने की बात करता है और उनसे माजरत करते हैं। लेकिन फलक के पेरेंट्स कहते हैं, हमें वो गलती जाननी है जिसकी वजह से आप हमसे रिश्ता तोड़ गए थे। तो फलक के पेरेंट्स कहते हैं कि हमें वो गलती जाननी है। तो इश्तियाक के पेरेंट्स कहते हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है, वो अपने ही घर का मसला था और घर में ही हल हो गया। लेकिन फलक का बाप कहता है कि नहीं, हमें जानना है कि हम जिस लड़के के हाथ में अपनी बेटी का हाथ दे रहे हैं, तो ऐसी क्या गलती हुई थी कि उसने ऐसे रिश्ता तोड़ सकते हैं। तो मुझे ये गलती जाननी है। इतने में इश्तियाक अपनी सारी बात बता देता है कि मैं पहले किसी लड़की को पसंद करता था और कुछ दिन पहले ही मुझे उससे धोखा मिला है, जिसकी वजह से मैं बहुत परेशान था, और ये बात मैंने सारी फलक को बताई थी। और फलक शायद किसी की ज़ोर ज़बरदस्ती में या पेरेंट्स की ज़बरदस्ती में आके शायद मुझसे रिश्ता कर रही थी, इसलिए मैंने उससे बोला था कि अगर तुम अपने किसी ज़ोर ज़बरदस्ती से रिश्ता कर रही हो तो इस वजह से मैंने उसको छोड़ दिया था और यही मेरी गलती है, और अब मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया, इसलिए हम लोग दोबारा मैं अपने पेरेंट्स को साथ लेकर आई हूँ ताकि हम आपसे माज़रत भी कर सकें और आपको गलती का बता भी सकें। तो इधर फलक के बाप कहता है कि ठीक है, मैं अपनी बेटी से मशवरा करके फिर बताऊंगा, मेरा पूछना उससे बहुत ज़रूरी है क्योंकि ज़िंदगी उसने गुजारनी है। तो इश्तियाक कहता है, जी ज़रूर, जैसे आपको बेहतर लगे आप कर सकते हैं। इतने में फलक का बाप फलक से पूछने के लिए उसके पास जाता है और फलक से पूछता है कि फलक, क्या तुम इस रिश्ते के लिए राज़ी हो? मैं बहुत खुश हूँ कि इस लड़के में एक तो अपनी गलती मानने की बात भी है। इधर इश्तियाक कहता है कि ये सब मैंने झूठ बोला है क्योंकि कामयार ये की वजह से ये दोबारा रिश्ता हो रहा है, तो इस वजह से मैं नहीं चाहता कि दोबारा ये रिश्ता ख़राब हो, तो इस वजह से मैंने ये सब बोला है। इधर फलक के बाप उससे पूछने आता है, क्या तुम इश्तियाक के लिए शादी के लिए राज़ी हो? तो फलक कहती है, जी
جیسے آپ کو بہتر لگے. تو فلک کا باپ کہتا ہے مجھے اس کی ایک عادت بہت اچھی لگی ہے. ایک تو سچ بولتا ہے اور اپنا سچ اپنے پہلے پیرنٹس کے سامنے بولا, پھر ہمارے سامنے. ایسے سچ بولنا اتنا آسان نہیں ہوتا, لیکن مجھے یہ کہ دھوکے باز دھوکے کھا سکتا ہے. تو فلک کہتی ہے کہ اگر ایک بار دھوکا کھائی جائے تو اگلی بار انسان سدھر ہی جاتا ہے. ادھر فلک کا باپ کہتا ہے میں بھی راضی ہوں. یہ کہہ کر وہ چلا جاتا ہے اور فلک بھی خوش ہو جاتی ہے اور اس کا باپ بھی. دونوں راضی ہو جاتے ہیں اس رشتے کو لے کر, جس سے دونوں باپ بیٹی بہت خوش ہوتے ہیں. اور فلک بھی خوش ہو جاتی ہے کہ اشتیاق دوبارہ آیا ہے اور اس نے معذرت کی ہے اور سارا کچھ معاملہ بہتر ہو چکا ہے, سب بہتر ہو گیا ہے. یہ سب سن کے رشتے ہو جاتا ہے. اور آریہ ادھر سب کی تصویریں بناتی ہے اور سب کو خوش دیکھ کے سب کی تصویریں بنانے لگتی ہے تاکہ یہ اپنے لیے ان کا رشتہ اب اچھا چلنے لگا تھا. تو اس لیے انہوں نے نکاح کا اور شادی کا پلاننگ بھی کر لی تھی. آریہ ادھر اتنی خوش تھی اپنی بہن کو شادی کو لے کے کہ وہ فوٹو شوٹ کرنے لگ گئی اور سب ہنسی خوشی فوٹو انجوائے کرنے لگے. اور ادھر آریہ کا میں بہت فرق ہے. جیسے میں نے عزت کے ساتھ فلک کا رشتہ لے کے گیا ہوں اور اس کو اپنے پیرنٹس سے ملوایا ہے, اپنے پیرنٹس سے اس کو ملوایا ہے اور ان کو راضی کروایا ہے. ایک شرعی طریقے سے سارے کام کیے. تو ایسا نہیں کر رہا, تو اس کا پیچھا کر رہا ہے, اس کو تنگ کر رہا ہے, اس کو ٹارچر کر رہا ہے, جس کی وجہ سے وہ تم سے بھاگتی ہے اور تم سے بات نہیں کرنا چاہتی ہے, تم سے نفرت کرتی ہے. تو کامیار کہتے ہیں اچھا تو یہ وجہ ہے, چلو ٹھیک ہے, اب مجھے اس مسئلے کا حل پتہ سمجھ آ گئی ہے. کامیار یہ سوچ کر خوش ہو جاتا ہے کہ اب میں دیکھنا کیا کرتا ہوں. تو اشتیاق کہتا ہے سن تو صحیح میری بات, تو کیا کرنا چاہتا ہے. اشتیاق اس کو واضح دیتا ہے کہ مجھے گھر بھی چھوڑ کے آ, میں بھی مجھے لے کر آیا تھا, مجھے گھر بھی چھوڑ کے جا. ادھر کامیار کے پیرنٹس ایک ساتھ ہوتے ہیں. تو کامیار کا باپ کہتا ہے کہ تمہارے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے, میں تو بس کامیار کی وجہ سے یہاں پہ آؤ. ادھر دادی بھی آ جاتی ہے. کامیار نے اپنے پیرنٹس اور دادی کو اکٹھا کیا ہوتا تھا تاکہ وہ ان کو بتا سکے کہ میں آریان سے شادی کرنا چاہتا ہوں اور میں اس سے شادی کر کے اس گھر میں لانا چاہتا ہوں اور میرے لیے یہ رشتہ لے کر میرے پیرنٹس جائیں گے. تو کامیار کی دادی تو بہت خوش ہوتی ہے لیکن اس کے پیرنٹس نہیں راضی ہوتی. اس کا ابو کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے غلط سوچو, میں نہیں جاؤں گا رشتہ لینے. تو کامیار کہتا ہے کہ مما اگر بابا نہیں جائیں گے تو آپ تو جائیں گی نا. تو اس کی ماں کہتی ہے کہ جی نہیں, میں بھی نہیں جاؤں گی. اس کا باپ غصے میں چلا جاتا ہے کہ کہتا ہے کہ میں بالکل ان کے گھر رشتہ لے کے نہیں جاؤں گا. اور کامیار کی ماں کہتی ہے تمہیں پتہ ہے وہ تمہیں کتنی بار کہہ چکی ہے کہ میں تمہیں پسند لے کے جانے کے لیے اور تمہیں کیا ضرورت ہے اس کے گھر جانے کی. تو وہ اس کا باپ کہتا ہے وہ ہمارے قابل کیا, ہم اس کے قابل کیا, وہ ہمارے قابل نہیں ہے کہ ہم اس کے گھر رشتہ لے کے جائیں. تو اس کا باپ کہتا ہے میں نہیں جاؤں گا. تو کامیار کہتا ہے کہ تو ٹھیک ہے, میں بزنس سارا چیریٹی کو دے دیتا ہوں تاکہ کیونکہ میں اس بزنس کا چیئرمین ہوں, مجھے میرے دادا نے چیئرمین بنایا تھا تو میرے ہاتھ میں ہے, میں مالک ہوں اس بزنس کا, تو میں یہ سارا بزنس چیریٹی کو دے دوں گا. تو یہ اپنا فیصلہ سناتا ہے اور اپنے پیرنٹس کو منانے کی کوشش کرتا ہے کامیار, لیکن اس کے پیرنٹس بالکل نہیں مانتے. تو کامیار کہتا ہے کل 11 بجے تک آپ کے پاس ٹائم ہے, اگر آپ کل تک ریڈی ہو جاتے ہیں تو ٹھیک ہے, نہیں تو میں نے ویسے بھی وکیل سے بات کر رکھی ہے اور میں اس کو بلا لوں گا اور اس کو میں بتا دوں گا سب کہ یہ سب میرا بزنس میرا سب کچھ چیریٹی میں دے دیں.
कामयार अपना सबको फ़ैसला सुना देता है और उस पे कायम रहता है। यहाँ पे ये फ़ैसला सुन के उसके अब्बू हैरान होते हैं कि ये क्या बात करता है, और वो उन्हें सब बात बताता है कि यही सब मैं करूँगा, मैं ये सारा बिज़नेस चैरिटी वालों को दे दूँगा। इस बात पे उसका बाप बहुत गुस्से में आ जाता है और गुस्सा करता है, और कामयार इस बात पे खुश होता है और दादी भी खुश हो जाती है कि चलें इस बात पे को लेके ये बात तो मानेंगे ना उनको, यानी कि अपना फ़ैसला सुनाएंगे। और कामयार की माँ उससे पूछती है माँ जी से, तो कहते ये उसी का बिज़नेस है, वो जो मर्ज़ी करे। इधर कामयार का बाप इतने गुस्से में आ जाता है कि उठा के कांच पे दे मारता है, और कामयार की माँ परेशान हो जाती है और सोच में पड़ जाती है कि ये क्या हो रहा है, इतना गुस्सा। तो इधर आयरा बहुत परेशान होती है और सोच में गुम होती है, इतनी गहरी सोच में गुम होती है कि उसकी बहन आती है और अपनी सारी बात उससे शेयर करती है, लेकिन उसे समझ नहीं आती कि इश्तियाक लोग निकाह पे सारे कज़न्स वगैरह इकट्ठे हो रहे हैं, लेकिन आयरा इस बात को तवज्जो से नहीं सुन रही होती। तो फलक बार बार कहती है आयरा आयरा मेरी बात को सुन रही हो? तो फलक आयरा की तरफ देखती है और आयरा कहती है कि तुम ये बात समझ सकती हो कि जब भी कामयार ने कुछ अच्छा करने का सोचा होता है तो उसके साथ ही कुछ बुरा होने लगता है। इतने में उसकी माँ आ जाती है आयरा, तो वो कहती है जी मम्मा। तो आयरा की माँ कहती है कि नीचे कामयार के पेरेंट्स आए हैं और जल्दी से तुम नीचे आ जाओ। तो आयरा ये सुनकर परेशान हो जाती है और कहती है कि उसके पेरेंट्स अब क्यों आए हैं। पेरेंट्स भी साथ आ जाते हैं, यानी कि वो अपने पेरेंट्स को मना के ले ही आता है आखिरकार। और काफ़ी देर बैठने के बाद कामयार कहता है कि आप लोग आपस में कोई बात क्यों नहीं कर रहे हैं, चले आप नहीं करते तो मैं करता हूँ शुरू के, मैं बताता हूँ अपने पेरेंट्स के बारे में। और कामयार कहता है कि हम लोगों का अपना कंस्ट्रक्शन का बिज़नेस है, मैं चेयरमैन हूँ, हमारा अपना बिज़नेस है, हमारे 5-6 फैक्ट्रियाँ हैं, ये सब बताता है। तो आयरा का फादर कहता है कि तो कहता है कि मैं चेयरमैन हूँ, अब मैं बहुत सुधर गया हूँ, मैं ठीक हो गया हूँ, ऐसा लोग कहते हैं, आप बिल्कुल परेशान ना हो, ऐसी बात कुछ भी नहीं है। तो उसका बाप कहता है कि ये सब ठीक है, तुमने ठीक कहा, लेकिन मेरा सवाल अभी भी यही है। तो कामयार कहता है कि मैंने अपने पेरेंट्स को मना के जैसे तैसे लेकर आया हूँ और उनको आपकी बेटी के लिए, रिश्ते के लिए मनाया है। अगर ये बात नहीं करे तो मैं ही आपसे कहता हूँ कि मैं आर्या से शादी करना चाहता हूँ और मैं उसका रिश्ता अपने पेरेंट्स के साथ मांगने आया हूँ। तो ये सुनकर आर्या की जो माँ है वो भी हक्की बक्की हो जाती हैं और उसका बाप भी ये सुन के परेशान हो जाते हैं। ऐसा लगता है जैसे तो तुमने अपने पेरेंट्स के कनपट्टी पे बंदूक ला के इनको बिठाया है। तो कामयार कहता है नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, बस मैं इनको मना के ले आया हूँ, अब ये माने या ना माने, अब मैंने आर्या से शादी करनी है। कामयार अपनी सारी बातें आयरा के पेरेंट्स को बताता है और आयरा के पेरेंट्स कहते हैं यही ठीक है, तुम चेयरमैन हो, तुम सब कुछ हो, अपनी जगह सारी बातें ठीक हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं ये फ़ैसला लेने से पहले मैं अपनी बेटी आयरा से पूछना चाहता हूँ। अगर वो इस बात के लिए राज़ी है तो फिर मैं आगे बात करता हूँ। इतनी देर में कामयार कहता है ठीक है, जैसे भी आपको बेहतर लगे आप कर सकते हैं। इधर आर्या आ जाती हैं।
آئرہ آ جاتی ہے اور آئرہ کو دیکھتے ہی اس کا باپ کہتا ہے کہ ابھی تمہاری ہی ذکر ہو رہی تھی، بہت لمبی عمر ہے تمہاری۔ ادھر کامیار آئرہ کو دیکھ کے بہت خوش ہوتا ہے اور مسکرا رہا ہوتا ہے کہ اس کو لگتا ہے کہ آئرہ ہاں ہی بولے گی تو، لیکن آئرہ آ کے بیٹھتی ہے تو کامیار اس کو دیکھتا رہتا ہے کہ یہ اب کوئی نیا تماشا اس نے لگانا ہے۔ آئرہ کی سوچ میں بھی یہی چل رہا ہوتا ہے۔ ادھر آئرہ کا باپ آئرہ سے کہتا ہے کہ تم خوش ہو، تمہیں کیا رشتہ منظور ہے؟ تو اگر تمہیں منظور ہے تو تم بہت ہی مجھے افسوس رہے گا، اگر تمہیں نہیں منظور تو میں کہوں گی کہ تم نے کوئی عقل مندی کا فیصلہ لیا ہے، کوئی بھی تمہارے ساتھ زبردستی نہیں کرے گا۔ یہ سوچ کر آئرہ کہتی ہے کہ مجھے یہ رشتہ نہیں منظور، اور اس کا باپ کہتا ہے کہ یہ دیکھ لو، تم ہو اپنے ماں باپ کی بگڑی ہوئی اولاد، تم چیئرمینی کی وجہ سے اپنے آپ کو اتنا بڑھا چڑھا کے غرور میں ہو، اور غرور میں تم سب کچھ کرنے کو تیار ہو، اور تم سے ایک نہ نہیں برداشت ہو سکتی۔ یہ سب باتیں کرتا ہے اور کامیار کو بھی سناتا ہے اور اسے بھی اس کی عقل کے پردے ہٹاتا ہے، لیکن کامیار کہتا ہے کہ میں آئرہ کو اچھا ٹائم دوں گا، اگر میرے پیرنٹس نہ بھی راضی ہوئے تو میں اس کو الگ گھر میں رکھ لوں گا اور میں اپنے پیرنٹس سے سب کو چھوڑ دوں گا۔ تو آئرہ کے پیرنٹس دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ آئرہ نے کیوں بولا نہ، اور کامیار بھی اسے غصے سے دیکھ رہا ہوتا ہے کہ آئرہ نے نہ کیوں بول دیا۔ اس بات پہ آئرہ کی وجہ سے کامیار کو غصہ آ جاتا ہے، اور یہ غصہ دیکھ کر کامیار بھڑک اٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ تم نے نہ کیوں بولے، ایسی کیا کمی ہے مجھ میں جو تم ایسے کہہ رہی ہو؟ یہ کہہ کر کھڑا ہو جاتا ہے تو آئرہ کے پیرنٹس بھی کھڑے ہو جاتے ہیں، کیا ایسی وجہ ہے کہ جو تم نہ بول رہی ہو؟ ادھر اس کا باپ بھی آئرہ کی وجہ سے کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ بس وہ نہیں راضی تو تم اب کیا کرنا چاہتے ہو؟ تم میں نہ سننے کی ہمت نہیں ہے، اس لیے تم میں اتنی اکڑ اور غرور ہے۔ میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ تمہارا اپنا کیا ہے، تم اپنے لیے کیا کرتے ہو؟ یہ تو تمہارے دادا کا بزنس ہے، تم نے آج تک اس بزنس کو جا کے دیکھا بھی ہے جو تم ایسی باتیں کر رہے ہو؟ تمہیں کس بات کی اکڑ اور غرور ہے؟ تو کامیار کہتے ہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ میرے پیرنٹس تک مت جائیں۔ اتنے میں کامیار کو غصہ آ جاتا ہے، کامیار آئرہ کے پیرنٹس پہ بولنے لگ جب فادر پہ بولتا ہے تو اس کے فادر کو بھی غصہ آ جاتا ہے اور کامیار کو بھی غصہ آ جاتے ہیں۔ اتنے میں دونوں میں ہاتھا پائی ہونے ہی والی ہوتی ہے کہ بیچ میں آئرہ آ جاتی ہے اور آئرہ کامیار کو روکتی ہے کہ تم میرے باپ پہ ہاتھ نہیں اٹھا سکتے، میرے باپ کو کچھ نہیں کہہ سکتے، تمہاری ہمت کیسے ہوئی تم میرے باپ پہ بات کرو؟ تم نے کبھی اپنے آپ کو آئینے میں دیکھا ہے؟ تم کیسے انسان ہو؟ تم سے شادی تو دور کی بات، تم سے کوئی لڑکی دوستی بھی نہیں کرنا چاہتا ہے، محبت بھی نہیں کرنا چاہتی، تم چیز کیا ہو؟ تم نے کبھی اپنے آپ کو آئینے میں دیکھا ہے؟ تم ایک گنڈے ہو، تمہیں بس سارا دن گاڑی لے کے کسی کے گھر کے آگے کھڑے ہونا پسند ہے، تم کسی کے لیے پریشانی کا باعث بنتے رہتے ہو، تمہیں اپنے لیے کچھ بھی نہیں حاصل، تم دوسروں کے ٹکڑوں میں پلتے ہو، تم نے اپنے لیے کچھ بھی نہیں کیا، تم نے آج تک کیا کیا ہے کہ کوئی لڑکی تم سے شادی کرے؟ تم نے آج تک کیا کیا ہے؟ یہ آئرہ غصے میں کامیار کو بولتی ہے کہ میں تم سے شادی نہیں کرنا چاہتی اور تم یہاں سے چلے جاؤ، تم نے میرے پیرنٹس کو کیا سمجھا ہوا ہے، تم نے مجھے کیا لڑکی سمجھا ہوا ہے کہ تم میرے کبھی کیا کرتے ہو، کبھی میری گاڑی جلا دیتے ہو، اب تم میرے گھر میں رشتہ ہی لے کر آ گئے ہو، ایسے کیا ہے؟ یہ سب آئرہ کے پیرنٹس بھی سن رہے ہوتے ہیں اور کامیار کے پیرنٹس بھی سن رہے ہوتے ہیں، اور کامیار کے پیرنٹس کہتے ہیں
بہت عزت ہو گئی ہے. اب چلو کامیار تو یہ کہہ کر چلے جاتے ہیں کامیار کے پیرنٹس, اور کامیار سوچ میں پڑ جاتا ہے کہ آج آئرہ نے اتنا غصہ کیا, اتنی باتیں سنائی کہ اگلے بندے کا سوچا تک نہیں. اور یہ سوچ کر آئرہ بھی پریشان ہو جاتی ہے اور غصہ کر کے چپ ہو جاتی ہے. اتنے میں کامیار بھی چلا جاتا ہے. آئرہ کے بہن بھائی بھی یہ سب سن رہے ہوتے ہیں اور پیرنٹس بھی. تو کامیار اس بات پہ بہت پریشان ہوتا ہے کہ آئرہ نے یہ سب کیا کیا, کیوں کیا, کس لیے کیا, یہ سوچ کر چلا جاتا ہے. اور اس کے آنکھوں میں اتنے آنسو ہوتے ہیں کہ وہ پورے راستے روتے ہوئے گھر چلا جاتا ہے. اور ادھر آئرہ کو اس کے پیرنٹس اسے ہمت دیتے ہیں, حوصلہ دیتے ہیں, اور اسے صبر کرنے کو کہتے ہیں اور اس کو کام ڈاؤن کرتے ہیں. لیکن کامیار اکیلا ہوتے ہیں, اس کے آنسو بہہ رہے ہوتے ہیں اور وہ اسی آنسوؤں کی حالت میں چلا جاتا ہے اپنے گھر, اور کوئی اسے سنبھالنے والا نہیں ہے. آئرہ کے پیرنٹس نے اسے سنبھالا لیکن کامیار اکیلا تھا. اس کے پیرنٹس نے اسے کچھ بھی نہیں کہا اور بس چلے گئے. اور کامیار اسی پریشانی میں کبھی پریشان ہوتا اور روتا اور پھر چلا جاتا. کامیار کی آنسوؤں کی وجہ آئرہ تھی. آئرہ نے اس کو اتنا بے عزت کیا کہ اس کو سیدھا دل میں جا کے لگا, اور آئرہ کو ایسے نہیں کرنا تھا. کامیار بہت پریشان تھا, بہت سیڈ ہو گیا تھا. کامیار نے اپنے آپ کو بہت سنبھالنے کی کوشش کی, لیکن آئرہ کی باتیں اس کے دل میں جا کے لگی ہیں کہ وہ اسے بھلا نہیں پا رہا تھا, اس کو وہ بیئر نہیں کر پا رہا تھا. وہ اتنا پریشان ہو گیا تھا کہ اپنے گھر جا کر بھی وہ نہیں ہے. لیکن اس کے دماغ سے یہ باتیں نہیں جا رہی تھی. وہ بار بار سوچ رہا تھا کہ مجھے آئرہ نے اتنا بولا, اتنی باتیں کی جس کو میں اتنا اچھا سمجھتا تھا, جس کے لیے میں نے اتنا سب کچھ کیا. میں نے اس کو اتنی محبت کی, لیکن اس نے میرے ساتھ کیا کیا مجھے اس کی الفاظ نہیں بولتے. دادی آ جاتی ہیں اور دادی کہتی ہیں کامیار تم کیوں ایک لڑکی کے پیچھے اتنے پریشان ہو رہے ہو, اس نے ایسا کیا بول دیا ہے. تو کامیار کہتا ہے کہ ماں دادو اس نے مجھے جو بولا ہے نا, اس کی ساری باتیں میرے دل پہ تیر جیسے لگی ہیں اور مجھے بہت ٹینشن ہو رہی ہوتی ہے. تو اس کی دادی کہتی ہے تو پھر تم ایسا کرو کہ ایک کوشش اور کر لو, ایک بار اور کھڑے ہو کے سکتا ہوں, میں اپنے آپ کو اس قابل بنا سکتا ہوں کہ کوئی بھی لڑکی مجھ سے شادی کرنے کو تیار ہو سکتی ہے. تو اس کی دادی نے اس کو بہت سمجھاتی ہیں, اس کو بہت حوصلہ دیتی ہیں. پتہ نہیں کیا کامیار اس کی باتوں کو دل پہ لے کر بیٹھ گیا ہے اور بہت پریشان ہو رہا ہے. لیکن اس نے ٹھان لی ہے کہ اب میں کچھ کر کے دکھاؤں گا, اس کو کچھ بن کے دکھاؤں گا. لیکن باتیں تیر کی طرح جو لگی تھی اس کے سینے پہ, وہ تو اب آرام سے ہی جائے گی. اگلے ہی صبح ایک نیا چینج آتا ہے. ادھر کامیار کی دادی اور ابو ناشتے کے ٹیبل پہ ہوتے ہیں, ناشتہ کر رہے ہوتے ہیں, اور کامیار کے ابو کو بار بار فون آتا ہے آفس سے. تو اس کے ابو کو غصہ آتا ہے کہ کیا مسئلہ ہے, تو اچانک پھر کال پک ہی کر لیتا ہے دادی کے کہنے پہ. تو ان کو بتایا جاتا ہے آفس سے کہ چیف آفس آ گئے ہیں. تو اس کے باپ کو سمجھ نہیں آتا کون چیف. وہ کہتے ہیں آپ کا بیٹا کامیار آفس آ چکے ہیں. تو اس کی دادی کہتی ہے تم بھی آفس جاؤ. جب چیئرمین آفس پہنچ چکے ہیں تو کہتے ہیں میں بھی آپ کا بیٹا ہوں, میں بھی ایک مالک ہوں, میں بھی اپنے کام آرام سے ہی جاؤں گا. تو دادی سے کہتی ہے تو وہ چلا جاتا ہے. ادھر کامیار آفس میں بدلاؤ لانے کی کوشش کرتا ہے اور
आयरा को साबित करने पर तुल जाता है कि अब मैं आयरा को साबित करके दिखाऊंगा कि मैं कुछ कर सकता हूँ। इधर जब कामयार का बाप आता है तो कामयार से कहता है कि आज ये तुम क्या कर रहे हो। तो कामयार बताता है कि आज मैंने बहुत सारे स्टेप लिए हैं, आप बहुत लेट आए हैं ऑफिस। अगर आप लेट आएंगे तो हमारे जो एम्प्लॉयज़ हैं उन पे कैसा असर पड़ेगा, आप अपने टाइम से आया करें। कामयार ऐसे बोलता है तो उसके बाप को गुस्सा आ जाता है कि तुम्हें इन चीज़ों का नहीं पता, मैं कब से इस ऑफ़िस को चला रहा हूँ, मुझे बहुत अच्छे से पता है। तो कामयार कहता है आप लेट आए हैं और काफ़ी एम्प्लॉय भी लेट आए हैं, और जो जो लेट आया है मैंने उनकी सैलरी काट दी है, वो अगले महीने से उनकी सैलरी नहीं मिलेगी, जो जो लेट आएगा। तो कामयार अपने बाप से कहता है कि मैं अब कुछ करके दिखाना चाहता हूँ, मैं अपने आप को बदलना चाहता हूँ। तो उसका बाप कहता है तुम मेरे बेटे हो, मैं तुम्हें बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ, जो कर सकते हो कर लो, लेकिन मैं तुम्हें बहुत अच्छे से जानता हूँ, तुमसे कुछ नहीं होगा। कामयार आगे बहुत काम होकर उसको अपने बाप को जवाब देता है और कहता है कि मैं अब कुछ करके ही दिखाना चाहता हूँ। मैंने कुछ देर में असेंबली रूम में कुछ मीटिंग रखी है और सबको इकट्ठा किया है, और जो मैनेजर्स वगैरह हैं मैंने उनको फारिग कर दिया है। तो उसका बाप कहता है तुमने एक बार भी मुझसे पूछने की गुहारा नहीं किया, मैं भी इस ऑफिस का मालिक हूँ, बिज़नेस का मालिक हूँ, मैंने भी इसको चलाया है। कामयार ये सोचकर अपना काम करने लग जाता है और फिर उसके जहन में वही बातें आती हैं, तो फिर गुस्से में बैठ जाता है और कहता है कि नहीं, अब मैंने ज़रूर कुछ करके दिखाना है, आयरा के अलावा भी मैंने कुछ अपना करना है। इधर जब कामयार के बाप नीचे आते हैं तो सारे मैनेजर उसके पास आ जाते हैं कि चीफ़ ने हमारे साथ ऐसे कर दिया है। तो उसका बाप कहता है तो कोई मसला नहीं है, इतने टाइम से हराम खा रहे हो तो अब कोई मसला नहीं, अगर नहीं मिलेगी तो। ये कहकर उसका बाप चला जाता है और बाकी जो ऑफिसर हैं, मैनेजर और एम्प्लॉयज़ वगैरह परेशान हो जाते हैं कि ये सब क्या हो गया है, और उसका बाप सबको बताता है कि अब यही सब कुछ होगा। ये सुनकर सारे परेशान हो जाते हैं और ऑफिस में कामयार बहुत अच्छे से काम करने लग जाता है और असेंबली रूम में आते हैं और मीटिंग के लिए तैयारी करने लगते हैं। तो कामयार का बाप आ जाता है और कहता है बाकी सब किधर हैं जो मीटिंग करनी है। तो कामयार कहता है मैंने आपके साथ ही मीटिंग करनी है। उसका बाप कहता है कि तुम मेरे बेटे हो, मैं तुम्हें बहुत अच्छे से समझता हूँ, तुम घर जाओ, मैं तुम्हारे कार का फ्यूल बढ़ा देता हूँ, सब कुछ कर देता, तुम घर जाओ, घर जाके आराम करो, तुम छुट्टियाँ मनाओ। तो कामयार कहता है मैं इतने दिन छुट्टियों में ही था, अभी आया हूँ, अब सोच रहा हूँ कि मैं अपने आप को बदल लूँ। कामयार अपने बाप को तसल्ली देता है मैं ऐसा कुछ भी नहीं करूँगा जो आपकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हो, लेकिन आपको मेरे ऊपर ट्रस्ट करना होगा। मैं आपको ट्रस्ट करके आपको यकीन दिलाता हूँ कि मैं ऐसा कुछ भी नहीं करूँगा, आप मुझ पर थोड़ा सा ट्रस्ट करें, मैं अपने आप को वाकई में बदलना चाहता हूँ। तो उसका बाप कहता है तुम एक लड़की के पीछे ये सब कर रहे हो। वो कहता है नहीं, मैं ऐसा एक लड़की के पीछे नहीं करा, मैं वाकई में साबित करना चाहता हूँ कि मैं कुछ कर सकता हूँ। आयरा के पीछे मैं ये लग के नहीं कर रहा, ये मैं सब अपनी मर्ज़ी से करा और ये मैं सब करके दिखाऊंगा। ये कहकर